बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, सबकी हिफाजत करे। आज हमारे किचन में बनी है जी बेसन की रोटी। इसके लिए मैंने लिए 1 चम्मच लाल मिर्च, नमक हस्बे ज़ायक़ा, ज़ीरा आधा चम्मच, बेसन ले लिया है मैंने 1 कप, सब्ज़ मिर्चें हैं, सब्ज़ धनिया और थोड़ा सा प्याज है। इन चीज़ों को हम जो है करते हैं जी अच्छी तरह से मिक्स। बेसन को अच्छी तरह से छान लीजिएगा और बेसन में अब हम ऐड करेंगे सब्ज़ मिर्चें, सब्ज़ धनिया और प्याज। इसके बाद स्पाइसेस। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और बेल के बटन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि आपको मेरे आने वाली तमाम नई से नई वीडियोज़ जो है वो सबसे पहले मिलती रहें। और अगर आपको कोई रेसिपी अच्छी लगती है तो उसको फैमिली और फ्रेंड के साथ लाजमी शेयर किया करें और मुझे भी कमेंट करके अपना फ़ीडबैक दिया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं, आपने ट्राई की हैं, इनका जायका कैसा रहा, आपने जो है ये बना के इंजॉय किए। तो आप लोगों का फ़ीडबैक हमारे लिए जो है एक इनाम होता है। हमें जो है खुशी होती है कि आप लोग हमारी वीडियोस देख रहे हैं, हमें अपनी राय से आगाह करते हैं, तो हम जो है और ख़ुशी से और एनर्जी से आप लोगों के लिए मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियोस बनाते रहते हैं। तो प्लीज़ अपना फ़ीडबैक दिया करें। ये देखें जी, अब हम बेसन को करेंगे मिक्सर। बेसन को जो है हमने इतना बनाना है कि जैसे पकोड़े जो हैं उनको बनाते हुए बेसन जो है ना वो ज़रा थिक होता है, तो हमने जो है ये थोड़ा जो है हम रोटी का मेज़ा ज़रा पतला बनाएंगे। ठीक है, मैंने कहा रोटी के बेसन के पकोड़े जो हैं ये तो सबने खाए होंगे और इस तरह के मौसम में पकोड़े तकरीबन हर घर में जो है 3-4 दिन बाद बनते रहते हैं। सर्दियों का मौसम है तो इस तरह की चीज़ें लाजमी होती हैं, पंजाब में तो लाजमी होती हैं। तो मैंने कहा आज आप लोगों को बेसन की रोटी जो है ये बना के दिखाते हैं और इसका जायका जो है बहुत मज़े का था। तो आप लोग भी लाजमी जो है ट्राई कीजिएगा और इसको आप खाएं जी दही के साथ, तो इसका मज़ा जो है दुबाला हो जाता है। ऐसे लग रहा है जैसे आप जो है होटल में बैठ के जो है ना होटलिंग कर रहे हैं। एक अलग ही मज़ा और टेस्ट था इसका। ये देखें, इसको हम इस जो है ना शक्ल का बनाएंगे कि बहुत थिक ना हो। ठीक है, ये देखने ज़रा ठीक हो गया। अगर आप इसमें जो है आलू ऐड करना चाहते हैं तो कर लें, मैंने जो है इसमें नहीं ऐड किए। ठीक है, ये देखिए ऑयल मैंने जो है तवे पे पहले से डाल लिया था तकरीबन 3 चम्मच और इसको अच्छी तरह से मैंने जो है गरम कर लिया और इसको जो है गरम करते हुए तवे के इर्द गिर्द जो है ना अच्छी तरह से एक मरतबा चम्मच से फैला लीजिएगा ताकि ऑयल हर जगह लगा हो। जब आप रोटी जो है बनाएं तो रोटी जो है चिपके नहीं। ये देखिए बेसन एक ही जगह पर डाल के बाद में आपने चम्मच की मदद से इसे फैलाना है। ठीक है, और जिस तरह आप बनाना चाहते हैं बहुत मोटी रोटी नहीं बनानी, क्योंकि इस तरह बेसन जो है ना अंदर से कच्चा रह जाएगा। ठीक है, रोटी की जो लेयर है ना जब बारीक कर लेनी है। ये देखें इसमें प्याज है और सब्ज़ मिर्चें इस तरह की चीज़ें ना, इस वजह से बिल्कुल गोल शेप में तो नहीं बनेगी, लेकिन ये देखें ये रोटी की शेप आ चुकी है। ठीक है, एक साइड से ज़रा पक जाएगी तो चम्मच से हम देख लेंगे कि इसने, ये देखें तवा इसने छोड़ दी है। बस थोड़ा सा इसे और पकाते हैं और फिर जो है ना हम इसकी साइड चेंज करते हैं। साइड जो है ना ये चेंज करते हुए आपने इसको बहुत एहतियात करनी है ताकि ये टूटे नहीं। ये देखिए ये ऐसे नहीं उठाई जाएगी। ठीक है, हम इसको जो है 2 चम्मच की मदद से इसको अच्छी तरह से नीचे से जो है उतार लेंगे और बाद में इसको प्लेट में निकाल के तो फिर इसकी साइड चेंज करेंगे। इसको प्लेट में निकालेंगे, तवे के ऊपर थोड़ा सा और ऑयल ऐड करेंगे क्योंकि वो वाला ऑयल जो है वो इसमें जज़ब हो चुका है। तो अब जो है इसमें दोबारा से हम ऑयल ऐड करके प्लेट में निकालते हैं इसे। ये देखिए ऐसे हम उठाएंगे तो ये रोटी टूट जाएगी। देखिए इस सब प्लेट में इसे उठाते हुए आराम से ये उठाई जाएगी। ठीक है, ये देखिए अब मैं तवे पे जो है ऑयल डालूंगी। ये देखिए ऑयल डाल के तो अब मैं जो है आराम से रोटी को जो है ना
پلیٹ کے ذریعے سے ہی توے کے اوپر جو ہے نا پلٹ دوں گی. دیکھیں احتیاط کیجیے گا آئل آپ کے اوپر نہ پڑے، ٹھیک ہے، کیونکہ آئل کے چھینٹے اڑیں گے تو آپ کے اوپر پڑیں گے، اس لیے ذرا احتیاط کیجیے گا. اور اب آپ کو جس سائڈ پہ لگ رہا ہے کہ آئل نہیں ہے توے کو ہلا کے تو اس سائڈ پہ آئل کیجیے تاکہ اچھی طرح سے جو ہے نا روٹی پک جائے دونوں سائڈوں سے، ہر سائڈ پہ اس کے آئل لگ جائے. یہ دیکھیں اس طرح آپ کریں گے تو آئل جو ہے نا جس سائڈ پہ نہیں ہے اس سائڈ پہ بھی چلا جائے گا اور روٹی پہ لگ جائے گا، اور نہ تو روٹی چپکے گی اور نہ ہی اس سائڈ سے روٹی چلے گی. اگر کسی سائڈ پہ جو ہے آئل نہیں جائے گا تو اس سائڈ سے روٹی جو ہے نا وہ جل جائے گی. یہ دیکھیں جی، یہ بہت زبردست قسم کی روٹی بنی ہوئی. ہم جب بچپن میں تھے تو گاؤں جاتے تھے تو آٹے میں گوندھ کے ہماری جو تھیں تائی اماں یا پھپھو تو تندور پہ روٹیاں نہ لگا کے دیتی ہوتی تھیں ہمیں لیکن وہ اندر آٹا ایڈ کرتی تھیں. تو یہ میں نے اس میں آٹا نہیں ایڈ کیا اور اس کو توے پہ بنایا ہے تو بہت مزے کی بنی. یہ دیکھیں ماشاء اللہ زبردست لگ رہی ہے، ایسے لگ رہا ہے جیسے بازار سے منگواتے ہیں نا نان، آلو والے نان یا بیسن والے نان، بالکل ویسے تھا. اور اتنا زبردست اس کا ذائقہ تھا، یہ گھر کا بنا ہوا تھا تو اس لیے محنت بھی کی ہوئی تھی تو مجھے تو بہت مزہ آیا. تو آپ لوگ بھی بنا کے پھر مجھے جو ہے بتائیے گا کہ آپ کو جی کیسا لگا، آپ لوگوں نے بنایا تھا تو آپ کو مزہ آیا اسے کھا کے، آپ کو اس کا ذائقہ کیسا لگا. یہ اب جب دوسری سائڈ سے بالکل اچھی طرح سے پک جائے گا تو پھر اس کی سائڈ چینج کریں گے ہم. اس کو تھوڑا سا جو ہے نا اس لیے میں دبا رہی ہوں تاکہ اگر اس کے اندر جو ہے کوئی جگہ موٹی ہے تو وہ جو ہے نا پک جائے گا. دیکھیں سائڈ چینج کر لی، دیکھیں ماشاء اللہ سے زبردست قسم کی روٹی جو ہے بیسن کی تیار ہے. لک ماشاء اللہ دیکھیں اس کی زبردست قسم کی. اب ہم لیں گے فوک اور اس کی مدد سے اس میں ایسے اس کو مار لیں گے تاکہ اگر کہیں سے کچا ہے تو ہمیں پتہ چل جائے، اور پتہ اس طرح سے چلے گا اگر کہیں سے روٹی کچی ہوگی تو فوک جو ہے نا اس کے ساتھ بیسن لگ جائے گا. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ روٹی پک چکی ہے، وہ ہمارا بالکل خشک تھا تو اب ہم اسے جی نکال لیتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنی زبردست جو ہے ہماری روٹی بنی ہے. تو اب ہم جی بناتے ہیں دہی روٹی کے ساتھ کھانے کے لیے. یہ لے لیا میں نے دہی، اس میں جو ہے تھوڑی سی میں ڈالوں گی کالی مرچ اور تھوڑا سا جو ہے گرم مسالہ اور حسب ذائقہ جو ہے یہ نمک ڈالوں گی میں. اگر آپ لوگ تیز نمک ڈالتے ہیں کھاتے ہیں تو تیز ڈال لیجیے گا، ٹھیک ہے. ہم لوگ جو ہے اتنا تیز نمک نہیں کھاتے، میں تو بہت تیز کھاتی ہوں لیکن باقی گھر والے جو ہے وہ ذرا کم کھاتے ہیں. یہ دیکھیں جی اب اس کو کر لیں گے ہم اچھی طرح سے مکس، بہت اچھی طرح سے، تاکہ اس کی جو پھٹیاں ہم لوگ بولتے ہیں، آپ لوگ آئی ڈونٹ نو کیا بولتے ہیں، آپ لوگ مجھے لازمی کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ لوگ کیا بولتے ہیں. تو یہ ٹوٹ جائے اس کی جو دہی کی پھٹیاں. اور یہ دیکھیں اس کو اب رکھتے ہیں ہم روٹی کے ساتھ، اور زبردست قسم کی جی بیسن کی روٹی دہی کے ساتھ ہم کرتے ہیں انجوائے. بسم اللہ کر کے چیک کرتے ہیں جی. یہ دیکھیں پکی ہوئی ہے ماشاء اللہ سے ساری اندر تک، بہت ہی لاجواب قسم کا اور مزیدار قسم کا جی ذائقہ اس کا. تو آپ لوگ بھی جو ہے لازمی ایک مرتبہ بنا کے اسے ٹرائی کیجئے گا اور انجوائے کیجئے گا، اور پھر مجھے اپنا فیڈ بیک دیجئے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.